बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और हमारे लिए दुआ भी करते होंगे और हमारी नई वीडियो के इंतज़ार में भी होंगे। तो आप लोगों के इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म, हम लाए हैं आपके लिए एक और अच्छी ज़मीन वाली वीडियो। तो हम आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि वीडियो ख़रीदते वक्त क्या क्या आपको बातों का ख्याल रखना चाहिए और कौन सी ज़मीन आप फसल के लिए ख़रीदें और कौन सी ज़मीन आप अपने फैक्ट्री वगैरह या कोई मकानात वगैरह या कुछ और चीज़ बनाने के लिए ख़रीदें। तो ये सारे कुछ डिटेल हम आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में देंगे और साथ साथ आपको इस ज़मीन का विज़िट भी करवाएंगे, जगह भी बताएंगे, इसकी सहूलियात क्या हैं वगैरह वगैरह। सारा कुछ जो कुछ भी इसमें होगा हम आपको इंशाल्लाह वीडियो में मज़ीद डिटेल से बताएंगे। तो मेरे भाइयों, चलते हैं इस वीडियो की डिटेल में। तो उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता चलता हूं, जैसे कि हम पहली वीडियो में कहते हैं कि आप लोग हमारी फैमिली की तरह हैं, यूट्यूब फैमिली। तो आप लोग काइंडली हमें सपोर्ट कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और सबसे पहले जो हमारे भाई इस चैनल पर न्यू हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंचती रहें और आप इससे फ़ायदा उठा सकें। तो मेरे भाइयों, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए क्योंकि हम आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं। तो आप लोगों भी लाइक कर दीजिए। आपका क्या जाएगा, सिर्फ एक बटन ही तो क्लिक करना होता है आप लोगों ने, लेकिन वो भी आप करते वक्त कंजूसी दिखाते हैं। पता नहीं आपने वो लाइक्स बचा कर किधर लेकर जाने हैं। ना तो पैसे लगते हैं उस लाइक करने पर, ना ही कोई आपको पकड़ लेगा उस लाइक करने पर। तो मेरे भाइयों, लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए। तो हम आपको बताते हैं मज़ीद इसकी डिटेल। मादर भाई थोड़ी सेहत ख़राब होने की वजह से गड़बड़ है। तो मेरे भाइयों, मैं आपको बताता हूँ वीडियो में, ये ज़मीन बहुत ही बेहतरीन ज़मीन है, फसल के लिहाज से भी उम्दा है। अगर आपने कोई फैक्ट्री वगैरह बनानी है तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा मुनासिब है क्योंकि ये ज़मीन अभी अभी काश्तेबल बनाई जा रही है। क्योंकि ये ज़मीन पहले काश्तेबल नहीं थी, बंजर ज़मीन थी, लेकिन इसको अब काश्तेबल बनाया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें अब इस वक्त काश्त हो चुकी है, इसमें गंदम काश्त हो रही है, अच्छी फसल दे रही है। बाकी कुछ रकबा जो है अभी तक बंजर पड़ा है, ये थोड़ा सा बैकवर्ड एरिया है। तो मैं इसके लिए आपको कह रहा हूँ कि जिन लोगों मेरे भाइयों ने कोई फैक्ट्री वगैरह बनानी है या कोई मिल वगैरह बनानी है या कोई और इस तरह की चीज़ बनानी हो तो ये उनके लिए बहुत बेहतरीन जगह है क्योंकि बैकवर्ड इलाका है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो मेरे भाइयों, यहाँ पे आपको पुलिस वगैरह का ख़तरा नहीं होगा क्योंकि फैक्ट्रीज मालकान वगैरह टैक्स पे कम करते हैं। तो वहाँ से आपको कस्टम वाले या आगे पीछे बाकी अफसरान का ख़तरा नहीं होगा क्योंकि ये बैकवर्ड इलाका है। तो यहाँ पे जल्दी रसाई कोई हासिल नहीं कर सकता। तो मेरे भाइयों, काश्त के लिए अगर कोई भाई ख़रीदना चाहता है तो उसके लिए भी मोस्ट वेलकम। ये काश्त भी है, काश्त के लिए भी ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो मेरे भाइयों, मैं आपको ये भी बताता चलो कि ज़मीन खरीदते वक्त आप जो गलतियां करते हैं, आप लोग इस तरह करते हैं कि एक आध बार विजिट किया और चला गया, फिर बाद में मसले मसाइल निकलते हैं तो आप लोग हमें कोसते हैं कि भाई ने हमें गलती लेकर दे दी ज़मीन, इसका कागजात क्लियर नहीं थे, इसका ये इशू था, इसका वो इशू था। तो मेरे भाइयों, ये एक दो मसले हमारे पिछली एक दो ज़मीन में बन चुके हैं, लेकिन बाकी ज़मीन में किसी में इशू नहीं आया। एक आध ज़मीन में इशू बना है, उन भाइयों का आपस में कोई इशू चल रहा था। वो कहता था कि ये वाली ज़मीन मेरी है और दूसरा भाई कहता था ये ज़मीन मेरी है। तो उस वजह से फिर उनका आपस में क्लैश चल रहा था, जिस वजह से हमारे एक भाई को ज़मीन लेने पर मुश्किलात हुई। तो वो भाई हमें कहते हैं कि भाई आपने कैसे लोगों के साथ हमें फंसा दिया। तो मेरे भाई, आप लोग हमारे ऑफिस आया करें, विज़िट किया करें, एक बार नहीं, दो बार, तीन बार, चार, आप जितनी बार कहेंगे हम आपको विज़िट करवाएंगे। जब आपको तसल्ली हो जाए, कन्फर्म हो जाए, कागजात वगैरह आप देख ले, आप मुतमईन हो जाएं कागजात वगैरह पे, तो उसके बाद ही मेरे भाई डील किया करें। उससे पहले डील ना किया करें। उससे पहले अगर आप डील करेंगे तो नुकसान में रहेंगे। फिर आप लोग हमें कहेंगे कि भाई झूठ बोल रहे थे, भाई ये कर रहे थे, भाई वो कर रहे थे। तो मेरे भाइयों, पहले ज़मीन का विज़िट बार बार करें, उसको मज़ीद डिटेल से देखें, साथ में कोई जानने वाला आदमी जो ज़मीन को जानता हो
اسے ساتھ لیتے آئیں، اسے دکھا لیں زمین، اگر وہ بھی مطمئن ہے تو پھر اس کے بعد ہی ڈیل کیا کریں بھائی، پہلے ڈیل نہ کیا کریں۔ ہم بار بار آپ کو بتا رہے ہیں کہ 3-4 بار وزٹ کریں اور تسلی کرنے کے بعد آپ چیز خریدیں، کیونکہ آپ نے پیسے لگانے ہوتے ہیں اور کافی زیادہ رقبہ ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، باقی مزید آپ کو ڈیٹیل دیتے ہیں اس ویڈیو کے بارے میں، سوری زمین کے بارے میں۔ تو ہم چلتے ہیں زمین کی ڈیٹیل میں۔ تو اس پر آنے والا راستہ بالکل پکا ہے، تقریباً جو مالک ہے اس نے بنوائی ہے سڑک، مالک کافی بڑے رقبے کا مالک ہے جو اس زمین کا، تو وہ پیسے والا ہے، تو اس نے یہاں پر بالکل کارپٹ روڈ تیار کروایا ہے یہاں پر پہنچنے کے لیے۔ تو میرے بھائی روڈ بالکل پکا ہے، یہاں تک پہنچتا ہے، اور اس کے بعد یہاں پر پانی آپ کو نہری نہیں ملے گا، نہ ہی آپ کو ٹیوب ویل وغیرہ میں بجلی کی سہولت موجود ہوگی۔ یہاں پہ آپ کو سولر پہ کام چلانا پڑے گا، بجلی وغیرہ کافی دور ہے، تو یہاں پہ سولر پلانٹ کا سسٹم لگا ہوا ہے اور 2 ٹیوب ویل لگے ہوئے ہیں۔ اس زمین کا تقریباً رقبہ ہے 80 ایکڑ۔ تو میرے بھائیوں، جس میں سے تقریباً 30 ایکڑ کے ارد گرد جو زمین ہے وہ کاشتیبل بنائی جا چکی ہے، اور باقی ابھی تک کاشتیبل نہیں ہے، وہ بالکل بنجر کی بنجر پڑی ہوئی ہے۔ یہ آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا کہ جیسے کہ زمین بالکل ابھی تک کاشت کے قابل نہیں ہے۔ یہ والا حصہ، دوسرے حصے آپ کو دکھا رہے ہیں جو کہ اس کے الٹ سائڈ پہ وہ آپ کو دکھائی دی جا رہے ہیں کہ وہاں پہ گندم وغیرہ لگ چکی ہے۔ اس روڈ کے دوسری طرف جو رقبہ ہے وہ تقریباً سارے کا سارا کاشتیبل ہے۔ اس سائڈ پہ جو روڈ کے اس سائڈ، جس میں سائڈ پہ ہم ویڈیوز بنا رہے ہیں، اس سائڈ پہ ہاف رقبہ کاشتیبل ہے اور ہاف رقبہ جو ہے وہ ابھی تک بنجر پڑا ہوا ہے۔ لیکن یہ اس کی قیمت میرے خیال میں بہت ہی مناسب بھائی نے بتائی ہے، جو کہ بالکل ہی مناسب ہے اس بنجر زمین کے اور کاشتیبل زمین کے لحاظ سے۔ بنجر زمین کا ریٹ علیحدہ ہے اور کاشتیبل زمین کا ریٹ تھوڑا سا علیحدہ ہے۔ جو کہ کاشتیبل زمین ہے وہ میرے بھائی نے اس کا 3.5 لاکھ پر ایکڑ کا، اور جو بنجر زمین ہے اس کا 2 لاکھ پر ایکڑ میرے بھائی نے یہ ہمیں کہا ہے کہ اس ریٹ پر ہمیں سیل کروا دیں۔ تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، ہم یہ ویڈیو لگا دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اگر مزید آپ کو کوئی ڈیٹیل وغیرہ چاہیے تو ہمیں کمنٹس وغیرہ میں بتا دیجئے۔ باقی لوکیشن میں آپ کو بتا دوں، پچھلی ویڈیو میں کے لیے میں معذرت کرتا ہوں، اس میں لوکیشن بتانا یاد نہیں رہی، تو اس میں آپ کو لوکیشن بتا دیتا ہوں۔ یہ بھائی لوکیشن بلوال کے نزدیک ہے، 87 چک ہے، تو وہاں پہ ہے شمالی، وہاں کی یہ لوکیشن ہے میرے بھائی۔ تو جو بھائی وزٹ کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے آفس تشریف لائیں، ہمارے نمبر پر کانٹیکٹ کریں، ہم آپ کو انشاءاللہ اس کا وزٹ کروائیں گے اور آپ اس کا مالکان سے بھی ملوائیں گے آپ لوگوں کو۔ تو میرے بھائیوں، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو باقی ہاں، آپ کو بتاتا چلو کہ یہاں کا پانی جو ہے وہ میٹھا ہے، بنجر ہونے کے باوجود بھی یہاں کا پانی اچھا خاصا میٹھا ہے، پانی پینے کے قابل ہے۔ باقی بجلی وغیرہ نہیں ہے، ڈیرا یہاں پر موجود ہے یہاں پہ ان بھائیوں کا۔ تو میرے بھائیوں، میں پھر آپ سے ریکویسٹ کرتا چلوں کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اور میرے بھائیوں ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے تاکہ ہمیں آپ کی سپورٹ ملتی رہے اور ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز لاتے رہیں۔ یہ آپ کو روڈ دکھائی دے رہا ہوگا، اس کے دوسری طرف میں ساری کاشتیبل زمین ہے، کارپٹ روڈ بنوایا ہے اس نے، میرے بھائی نے، جس کی یہ زمین ہے۔ تو میرے بھائیوں، جلدی سے جلدی آپ ہم سے رابطہ کریں جو یہ زمین خریدنا چاہتا ہے، اور میرے خیال سے یہ زمین زیادہ سے زیادہ اگر کوئی فیکٹری مالکان خریدنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بہت زیادہ مناسب رہے گی۔ تو امید کرتے ہیں آپ سب لوگ ہماری ویڈیو کو انجوائے کریں گے اور انشاءاللہ ہمارے آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں گے۔